बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। जब कोई इंसान अस्तगफिरुल्लाह कहता है तो इसके जवाब में अल्लाह क्या फरमाते हैं? अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते वक़्त बंदे के साथ क्या होता है? कहीं आप ये गलती तो नहीं करते? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, खुदा की कसम मैं दिन में 70 से ज़्यादा मरतबा अल्लाह से इस्तग़फ़ार करता हूँ और इसकी बारगाह में तौबा करता हूँ। बहुत सारे लोगों की ज़बान पर अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह के अल्फाज हुआ करते हैं। कोई गलत बात हुई तो उन्होंने अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ा तो लोग अस्तग़फ़िरुल्लाह कहने के आदी हो जाते हैं। अस्तग़फ़िरुल्लाह का मतलब है कि अल्लाह तू हमें बख्श दे। सिर्फ़ अस्तग़फ़िरुल्लाह कह देने से आपकी तौबा कबूल नहीं होती, क्योंकि अस्तग़फ़िरुल्लाह आम तौर से जो लोग बोलते हैं वो इनकी ज़बान पर रटे हुए अल्फाज हैं, तो बस वो अस्तग़फ़िरुल्लाह इनकी आदत में है। तो आदत में होने की वजह से अगर कोई इंसान अस्तग़फ़िरुल्लाह बोल रहा है तो इससे इसके गुनाहों की बख्शिश नहीं होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुनाहों पे शर्मिंदा होना तो ये है, और जब कोई इंसान अल्लाह की बारगाह में तौबा करता है तो अल्लाह ताला 7वें आसमान से पहले आसमान पर आकर एक ख़ास निगाह डालता है, एक तवज्जो फरमाता है और बंदे से कहता है, मेरे बंदे आओ, मैं कब से तेरे इंतज़ार में था, लौट आओ, अपने रब की मर्ज़ी की तरफ लौट आओ, अपने रब की मग़फ़रत की तरफ। एक जगह अल्लाह फरमाता है, ऐ लोगो, ऐसी जन्नत की तरफ दौड़ो जिसकी चौड़ाई और लंबाई आसमान और ज़मीन के बराबर है, और अपने रब की मग़फ़रत की तरफ दौड़ो। तो इसलिए जब कोई बंदा अल्लाह ताला के सामने तौबा करता है या अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ता है तो अल्लाह ताला 70 मरतबा जवाब में इसको लब्बैक कहता है। एक शख्स था, 70 साल तक वो या सनम या सनम या सनम कहता रहा, अपने माबूदों को पुकारता रहा। एक मरतबा इसकी ज़बान फिसली और इसकी ज़बान से या सनम की जगह या समद निकल गया। या समद अल्लाह का नाम है जिसके मानी बेनियाज। तो अल्लाह ताला ने 70 मरतबा इसके जवाब में लब्बैक कहा। एक रवायत में आता है कि 70,000 दफ़ा अल्लाह ताला ने लब्बैक कहा, यानी है मेरे बंदे तेरा रब हाजिर है, क्या चाहता है? तो फरिश्तों ने कहा कि मौला, ये बंदा तुझे नहीं पुकार रहा है, ये तो या सनम कर रहा था, धोखे से इसकी ज़बान से तेरा नाम निकला, बल्कि ये तो तुझे जानता ही नहीं है, ये तो सारी ज़िंदगी या सनम करता रहा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ फरिश्तों, खामोश हो जाओ, और फरमाया कि मुझे मालूम है कि ये मुझे नहीं पुकार रहा, लेकिन धोखे से ही सही, लेकिन इसने अपने माबूद हकीकी को पुकारा तो है। अगर मैंने भी इसके सवाल पर इसको जवाब ना दिया तो फिर मुझ में और इनमें क्या फ़र्क रहेगा जिसको ये 70 साल से पुकार रहा है। कोई बंदा धोखे से भी रब को पुकारता है तो अल्लाह ताला इसके लिए सवाब भी लिखता है और इसकी तरफ मुतवज्जो भी हो जाता है। तो अगर ऐसे ही किसी इंसान की ज़बान पर अस्तग़फ़िरुल्लाह जैसे अल्फाज रहते हैं तो ये बेफ़ायदा नहीं बल्कि बहुत अच्छी चीज़ है। और अगर इंसान ने इस नीयत से अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ा कि इसने जो गुनाह किए हैं इसकी माफ़ी मिल जाए तो इसके तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ फरमा देगा। जो इस्तग़फ़ार को लाजिम कर ले, अल्लाह पाक इसकी तमाम मुश्किलों में आसानी, हर गम से आज़ादी और इसे वहाँ से रुज़ी देगा जहाँ से इसका गुमान भी ना होगा। इस्तग़फ़ार से दिलों का जंग दूर होता है। जब बंदा अपने गुनाहों से तौबा करता है तो अल्लाह करीम लिखने वाले फ़रिश्तों को इसके गुनाह भुला देता है। इसी तरह इसके आज़ा यानी हाथ पाँव को भी भुला देता है और ज़मीन से इसके निशानात भी मिटा डालता है, यहाँ तक कि क़यामत के दिन जब वो अल्लाह पाक से मिलेगा तो अल्लाह पाक की तरफ से इसके गुनाह पर कोई गवाह ना होगा। हज़रत सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास
ایک شخص آیا اور اس نے خشک سالی کی شکایت کی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اسے استغفار کرنے کا حکم دیا۔ دوسرا شخص آیا، اس نے تنگ دستی کی شکایت کی تو اسے بھی یہی حکم فرمایا۔ پھر تیسرا شخص آیا، اس نے اولاد نہ ہونے کی شکایت کی تو اس سے بھی یہی فرمایا۔ پھر چوتھا شخص آیا، اس نے اپنی زمین کی پیداوار کم ہونے کی شکایت کی تو اس سے بھی یہی فرمایا۔ حضرت ربی بن صبیر رحمۃ اللہ علیہ وہاں حاضر تھے۔ انہوں نے عرض کی، آپ کے پاس چند لوگ آئے اور انہوں نے مختلف حاجتیں پیش کی۔ آپ نے سب کو ایک ہی جواب دیا کہ استغفار کرو۔ تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے سامنے یہ آیت پڑھی جس میں استغفار کو بارش، مال، اولاد اور باغات کے عطا ہونے کا سبب فرمایا گیا۔ ترجمہ کنز ایمان۔ تو میں نے کہا، اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بڑا معاف فرمانے والا ہے۔ تم پر موسلادھار بارش بھیجے گا اور مال اور بیٹوں سے تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے لیے باغ بنا دے گا اور تمہارے لیے نہریں بنائے گا۔ بندہ کسی گناہ کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی جان کر اس کے کرنے پر شرمندہ ہوتے ہوئے رب سے معافی مانگے اور آئندہ کے لیے اس گناہ سے بچنے کا پکا ارادہ کرے اور اس گناہ کی تلافی کے لیے کوشش کرے۔ مثلا نماز قضا کی تھی تو اب ادا بھی کرے، چوری کی تھی یا رشوت لی تھی تو بعد توبہ وہ مال اصل مالک یا اس کے ورثاء کو واپس کرے یا معاف کروا لے، اور اگر اصل مالک یا ورثاء نہ ملیں تو ان کی طرف سے راہ خدا میں اس نیت سے صدقہ کر دے، لوگ جب ملے اور صدقہ کرنے پر راضی نہ ہوئے تو اپنے پاس سے انہیں واپس دوں گا۔ توبہ استغفار کی تمام تر اہمیت اور فضائل کے باوجود بعض بد نصیب نفس شیطان کے بہکاوے میں آ کر توبہ استغفار کرنے میں ٹال مٹول سے کام لیتے ہیں۔ توبہ کا موقع ملنا بھی بڑی سعادت کی بات ہے۔ بہت سے لوگوں کو اس کا موقع بھی نہیں ملتا اور وہ بغیر توبہ کیے اس دار فانی سے چلے جاتے ہیں۔ موت کا کوئی بھروسہ نہیں، اس لیے ہمیں بھی بکثرت توبہ استغفار کرنی چاہیے۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اللہ استغفار کرنے والوں پر رحم کی بارش کرتا ہے اور ان کی طاقت میں اضافہ فرماتا ہے۔ اللہ رب العزت قرآن مجید میں ایک جگہ فرماتے ہیں کہ اور میں نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، اپنے رب سے اپنے گناہ بخشواؤ اور معافی مانگو، وہ یقیناً بڑا بخشنے والا ہے۔ وہ تم پر آسمان کو خوب برستا ہوا چھوڑ دے گا اور تمہیں خوب پے در پے مال اور اولاد میں ترقی دے گا اور تمہیں باغات دے گا اور تمہارے لیے نہریں نکال دے گا۔ استغفر اللہ کی خوشنودی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے، ایک حدیث مبارکہ ہے کہ اللہ پاک توبہ کرنے والے بندے سے اس شخص سے بھی زیادہ خوش ہوتے ہیں جس نے اپنا گم شدہ اونٹ پا لیا ہو۔ ہم لوگوں کو ہر وقت استغفر اللہ کہنے کی عادت ڈالنی چاہیے۔ ذکر کریں، اللہ کی یاد سب سے بڑی چیز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اللہ کا ذکر کیا کرو۔ جو لوگ اللہ کا ذکر کرتے ہیں وہ زندہ ہیں، جو اللہ کا ذکر نہیں کرتے وہ مردہ ہیں بلکہ مردار ہیں۔ ہماری زبان ہر وقت اللہ کی یاد سے تر رہنی چاہیے، اور جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان چونکہ انسان کے دل پر پنجوں کو ہر وقت بٹھائے رکھتا ہے، جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو پھر وہ اپنے پنجوں کو ہٹا لیتا ہے، اور جب وہ بندہ ذکر کرنا بند کر دیتا ہے تو وہ پھر اپنے پنجوں کو بندے کے دل پر رکھ لیتا ہے۔ تو اس لیے ہر وقت ہمیں اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، درود پاک کی کثرت کرنا چاہیے، استغفر اللہ اور ہر ذکر والے الفاظ کو اپنی زبان پر رکھنا چاہیے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمیں گناہوں سے بچنے کی اور سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔